बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इदरीस नाज, आप देख रहे हैं नाज बरदारी। मोहतरम नाज़रीन, सावन की आज 11 तारीख है। आज फिर बारिश हुई, मुख्तलिफ शहरों में बारिश हुई। बलूचिस्तान की बुरी सूरत हाल है, पंजाब भी पानी में डूबा हुआ है और हमारा जनूबी पंजाब तो उसकी बहुत बुरी हालत है। बलूचिस्तान में बताया जाता है कि बहुत सारी हलाकतें हो गई हैं, बहुत सारे घर गिर चुके हैं। हम पिछले साल की जो तबाहकारियां थी उनसे अभी तक संभल नहीं पाए थे, अभी तक लोगों को बहाल नहीं कर पाए थे, लोग अभी तक अपने घरों में आबाद नहीं हो सके थे और दोबारा सावन शुरू हो गया। इस दरमियान हुकूमत ने बहुत सारे पैसे इकट्ठे किए, टेलीथॉन के जरिए इकट्ठे किए, इमरान खान साहब ने इकट्ठे किए, लेकिन समझ नहीं आती वो पैसे कहाँ गए थे, कोई समझ नहीं आती, उन लोगों तक पहुंचे भी नहीं। और सिंध में तो ये सूरत हाल थी कि पिछले साल जब काफिले जाते थे तो सिंध के लोग उन्हें लूट लेते थे और बहुत सारा सामान ऐसा था जो वडेरों के गोदामों में भरा पड़ा था, लोगों तक पहुंचने नहीं दिया गया। ये सूरत हाल थी। पिछले साल की तबाहकारियां जो थी वो भी हम उन्हें समेट भी नहीं पाए थे कि दोबारा से एक साल बाद सावन शुरू हो गया और सावन अपने जोबन पर है। अभी सावन की 11 तारीख है आज और अभी सावन के 20 दिन कहिए कि बाकी हैं। इसी तरह पूरे का पूरा भादों पड़ा है, यानी कि अगस्त का पूरा महीना बारिशों का महीना है। और हम लोग क्या कर रहे हैं, आज वजीर आजम पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने सिंध में जाके, कराची में जाके बच्चों में लैपटॉप तकसीम किए, उनमें चेक्स तकसीम किए और उन्होंने कहा कि इसका मकसद नौजवानों की हौसला अफजाई करना, उन्हें अपने पैरों पे खड़ा करना है। मोहतरम नाज़रीन, मैं हमेशा से अवाम का हमायती रहा हूँ और मुझे हुकूमत की पॉलिसियाँ जो समझ में नहीं आती उन पर तनकीद भी करता हूँ और फिर उनका हल भी बताता हूँ। मुझे आज तक समझ नहीं आई कि हुकूमत की ये जो पॉलिसियाँ होती हैं, मतलब हमने बेकारी पैदा की है, कोई मुस्तकिल मनसूबाबंदी नहीं है, मुस्तकिल मिजाजी के साथ हमारी मनसूबाबंदी नहीं। हमने नौजवानों के साथ करना क्या है, नौजवान जब उन्हें मुलाजमतें नहीं मिलती, रोजगार नहीं मिलते, तो फिर वो क्या करते हैं, वो गैर कानूनी तरीके से। आप देखिए कि बाहर के ममालिक जो हैं उनमें जाने के लिए, अगर आप कनाडा या इस तरह के किसी मुल्क में जाना चाहते हैं, ऑस्ट्रेलिया वगैरह में, तो वहां से आपको 40 से 45 लाख रुपए खर्च आते हैं। और अगर आप किसी यूरोप के मुल्क में जाना चाहते हैं तो वहां भी 20-25 लाख 30 लाख रुपए खर्च आते हैं। तो नौजवानों के पास इतने पैसे नहीं होते, फिर वो क्या करते हैं कि वो गैर कानूनी ज़राए के जरिए से मुल्क से भागने की कोशिश करते हैं, मुल्क से फरार होने की कोशिश करते हैं, बॉर्डर क्रॉस करते हैं गैर कानूनी तरीके से, जंगलों से, बियाबानों से होते हुए। अगर वो बच जाते हैं तो कहीं पहुंच जाते हैं। पिछले दिनों यूनान से जाते हुए एक बहुत बड़ा हादसा हुआ कश्ती का, पूरी की पूरी कश्ती डूब गई। उसमें तकरीबन 350-400 के करीब जो पाकिस्तानी थे उनकी हलाकतें हुई हैं। वैसे उसमें मजमूई तौर पर कोई 750 के करीब लोग थे। तो मतलब जब बासलाहियत नौजवान ये देखते हैं कि इस मुल्क में उनके लिए कुछ भी नहीं है तो फिर वो मुल्क से फरार होने की कोशिश करते हैं। और मोहतरम नाज़रीन, याद रखिएगा, जो मुल्क से फरार होते हैं, जो नौजवान यहाँ से भागते हैं, याद रखिए वो मुशक्कत से भागने वाले नौजवान नहीं होते। उन्हें पता होता है कि हमने वहां जाके कड़ी मुशक्कत करनी है। तो वो नौजवान यहाँ से जाते हैं पाकिस्तान से, जो बेरोजगार रहना पसंद करते हैं, जो भीख मांगना, जो चोरी चकारी करना या इस तरह के नेगेटिव सरगर्मियों में मुलविस रहना चाहते हैं, वो पाकिस्तान से नहीं जाते, वो यहीं रहते हैं। बाहर जो जाते हैं वो बासलाहियत नौजवान होते हैं, वो मेहनती नौजवान होते हैं। उन्हें पता होता है कि वहां हमने जाना है, वहां पहले हमने 10 से 12 घंटे की मजदूरी करनी है, उसके बाद घर आना है, घर के काम करने, अपने कपड़े खुद धोने, अपने बर्तन खुद धोने, घर की सफाई खुद करनी है, अपने लिए खाना खुद बनाना है, अपने कपड़े खुद इस्त्री करने हैं। वो लोग जो 12-14 घंटे डेली मुशक्कत करने के आदी होते हैं, वो बाहर के ममालिक में जाते हैं मजदूरियां करने के लिए। वो लोग जिन्हें अपनी सलाहियतों पर जोम होता है, जिन्हें अपनी सलाहियतों पर नाज होता है, वो बाहर के ममालिक में जाते हैं। जो नालायक तरह के लोग होते हैं, जिनके पास ना कोई तालीम होती है, ना कोई हुनर होता है, वो पाकिस्तानी में रहते हैं और यहाँ पर फिर उनका सारा फोकस होता है कि हमें या तो हुकूमत कुछ दे, मराहत दे, या हमें बिजनेस करने के लिए पैसे दे, या फिर वो नेगेटिव सरगर्मियों में चले जाते हैं, वो चोरी चकारी करते हैं, राहजनी करते हैं और फ्रॉड करते हैं। ऐसी ही सरगर्मियों में फिर वो मुलविस हो जाते हैं। तो याद रखिएगा, वो लोग जो यहाँ से राह फरार इख्तियार करते हैं, वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सरमाया होते हैं। वो बासलाहियत नौजवान है कि अगर वो पाकिस्तान में रहें, यहाँ मेहनत मुशक्कत करें, तो वो पाकिस्तान को तरक्की की मनाजिल पे गामजन कर सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान में रोजगार ना होने की वजह से, रोजगार के मौके ना होने की वजह से, वसाइल की यकसान तकसीम, मुसावियाना तकसीम ना होने की वजह से वो लोग यहाँ से राह फरार इख्तियार करते हैं। और फिर बहुत सारे लोग जो हैं वो रास्ते ही में लुकमा अजल बन जाते हैं, वो खाल के हकीकी से जा मिलते हैं। और तुफ ऐसे सिस्टम पर कि जो ऐसे
बासलाहियत और मेहनती नौजवानों को अपने मुल्क में हुनर नहीं दे सकती। मैं बार बार अर्ज कर चुका हूँ, इसी प्रोग्राम में अर्ज कर चुका हूँ कि बांग्लादेश हमारे साथ एक ही दिन में हम आज़ाद हुए थे। बांग्लादेश हमारा इंतजामी यूनिट था, हमारा हिस्सा था, वो भी पाकिस्तान था। वो तो 1971 में जाके स्कूटर ढाका के बाद बांग्लादेश बना, पहले तो वो पाकिस्तान था। तो मोहतरम नाज़रीन, वो बांग्लादेश, वहां पर कोई बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम नहीं है। मैंने इसी प्रोग्राम में पहले भी अर्ज किया था कि वहां ऐसे चेक तकसीम नहीं किए जाते, वहां पे बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम नहीं है, वहां लैपटॉप नहीं दिए जाते। उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक पॉलिसी बनाई है, वो खवातीन जिन्हें कुछ हुनर आता है, जो कुछ करना चाहती हैं, वो सिलाई कढ़ाई से लेकर बैग बनाने का काम, जूते बनाने का काम, छोटे छोटे घरेलू सनत जो है, उनको हुकूमत अपने पैरों पर खड़ा करने के लिए कर्ज देती है, और वो खवातीन फिर जो है वो उससे कारोबार करती हैं, उससे मुशक्कत शुरू करती हैं, छोटे बिजनेस शुरू करती हैं, और वो मर्दों से ज्यादा पैसे कमा के अपनी फैमिली को देती हैं। हमने ये किया कि तालीम के लिए सिर्फ 32 अरब रुपए मुख्तस किए, और बेनजीर इनकम सपोर्ट के लिए हमने इब्तदाई तौर पर 460 अरब रुपए मुख्तस किए थे। आप अंदाजा कायम कीजिए कि हमारे यहाँ तालीम कितनी इंपॉर्टेंट है। उसी में से आप देखिए कि हमने तालीम के लिए सिर्फ 32 अरब रुपए रखे, उसी में हमने वज़ाइफ देने हैं और बहुत कुछ करना है। लेकिन हमने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए, यानी कि जिन खवातीन को हमने बेकारी बनाया हुआ है, जिन्हें हम 12,000 रुपया महीना देते हैं कि आपने पूरी जिंदगी कुछ नहीं करना, आपने वो 12,000 रुपये लेने, अपने घर का बिल दे देना है बिजली का, या अपने मकान का किराया दे देना है। आप 12,000 रुपये हुकूमत से लेती रही और आपने कुछ भी नहीं करना, आप बोझ बने रहे हुकूमत पे। उनके लिए हमने 460 अरब रुपए मुख्तस किए, और तालीम के लिए हमारे पास सिर्फ 32 अरब रुपए थे। हम ये जो ड्रामेबाजियां करते हैं कि हम लैपटॉप दे रहे हैं, हम नौजवानों को चेक दे रहे हैं, और उससे क्या होता है कि नौजवान है 4 दिन वो भी जैसे हमारे हुक्मरान अल्लाह तआला करते हैं, वो पैसे खर्च कर देते हैं, उनके पास कोई हुनर नहीं होता, और उसके बाद वो भी इस मुल्क से भागने की कोशिश करते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन, मैं सोच रहा था कि जब तक हम वाज़ेह पॉलिसीज नहीं बनाते नौजवानों के लिए या इस मुल्क में रोजगार के लिए, तब तक यही होता रहेगा, कश्तियां उल्टती रहेंगी और नौजवान अपनी जिंदगी की बाजी हारते रहेंगे। मैंने प्रोग्राम का आगाज किया था सावन भादों की बारिशों से, तो सावन की आज 11 तारीख है, आज फिर बारिश हुई, और एक मरतबा फिर वासा की कली खुल के रह गई। लाहौर में रिकॉर्ड बारिशें हो रही हैं, और मैंने कहा बलूचिस्तान की सूरत हाल बहुत अबतर है। हमारा मीडिया जितनी दिखा सकता है चीजें वो दिखाता है, लेकिन वो बहुत कम दिखाता है। बलूचिस्तान की सूरत हाल बहुत अबतर है। शुमाली इलाका जात की तरफ देखें तो वहां भी लैंड स्लाइडिंग हो रही है, रास्ते बंद हैं, हमने अभी तक पूरी तरह से बहाल नहीं हो पाए, अगली बारिश आ जाती है। तो मोहतरम नाज़रीन, हमारे पास कुदरती आफात से बचने के लिए कोई सिस्टम मौजूद नहीं है, उसके लिए कोई हम बड़ा फंड नहीं रखते, और फिर जब तबाहकारियां होती हैं तो हम पूरी दुनिया का दौरा करते हैं, और फिर हम भीख मांगने वाली कौम है, हम उनसे पैसे मांगने चले जाते हैं कि आप पैसे दीजिए। और मैं बार बार अर्ज कर चुका हूं कि सिंध में सबसे ज्यादा करप्शन होती है। जब इमदादें जाती हैं वहां पर तो लोगों तक नहीं पहुंचती, वहां के वडेरे जो हैं वो अपने गोदामों में रख छोड़ते हैं, पता नहीं उनके पेट किस चीज से भरेंगे, वो लोगों तक इमदादी सामान पहुंचने नहीं देते। जो बड़ी एनजीओज हैं जैसे हाफिज सईद साहब की, जमात दावा की, वो लोग खिदमत वाले जो हैं, या जमात इस्लामी की फाल तंजीमें, वो तो लोगों तक पहुंच पाते हैं क्योंकि उनके साथ गार्ड्स होते हैं, वो बड़े मुनज़्ज़म तरीके से पहुंचते हैं। आम लोग जो इमदादी काफिले भेजते हैं वो रास्ते में लूट लिए जाते हैं, या वडेरे उन्हें अपने गोदामों में ले जाते हैं और वहां सामान जो है वो गोदामों में बंद कर देते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन, हुकूमत जो है ना तो उन वडेरों पर हाथ डालती है, क्योंकि वो वडेरे ही अपनी मर्जी के अफसरान जो है उन्हें अपने इलाकों में लगवाते हैं, SHO से लेकर RPO तक उनकी मर्जी के होते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन, वो वडेरे जो है वही असम्बलियों में है, तो उन्होंने कानून साजी करनी है, उन्होंने इन लोगों को वहां पे लाना है, तो उनके खिलाफ कौन कार्रवाई करेगा। यही सूरत हाल पूरा साल रहती है, और एक साल के बाद जब फिर सैलाब की तबाहकारियां आती हैं तो फिर हमें होश के नाखुन हम लेते हैं, फिर एक दफा हम अंगड़ाई लेते हैं, और लेकिन पानी सर से गुजर चुका होता है। फिर हम दूर दूर तक के ममालिक में जाते हैं, जुनेवा कॉन्फ्रेंस करते हैं, वहां पर पैसे इकट्ठे करते हैं, डोनेशंस इकट्ठे करते हैं, चंदे इकट्ठे करते हैं। हम ओवरसीज पाकिस्तानियों से अपीलें करते हैं कि आप पैसे भेजिए, हमने लोगों को बहाल करना है, लेकिन वो बहाल नहीं होते। तो मोहतरम नाज़रीन, ये जो लैपटॉप स्कीमें हैं, लोगों को कर्जा देना है, क्या ये कोई मुस्तकिल पॉलिसी है? क्या आपने इस मुल्क में कारखाने लगाए हैं? क्या आपने सनतों को फरोग दिया है? आपके पास बिजली नहीं है, 12-12 घंटे की लोड शेडिंग है, शहरी इलाकों में 4 से 5 घंटे की लोड शेडिंग है, दही इलाकों में 8 से 10 और 12 घंटे की लोड शेडिंग है, गैस बिल्कुल नहीं मिलती, और सर्दियों में तो गैस का नाम नहीं होता घरेलू सार्फिन के लिए।
بڑے بڑے فیکٹری آنر جو ہے گیسیں چوری کرتے ہیں. ہم نے ایک پوری کی پوری انڈسٹری بند کر دیا جسے سی این جی اسٹیشنز کہتے تھے. تو محترم ناظرین، حکومت نے بغیر سوچے سمجھے سی این جی اسٹیشنز کو این او سی کیوں دیے تھے، ان کو لائسنسز کیوں جاری کیے تھے، جب حکومت کو پتا تھا کہ ہمارے پاس گیس کا شارٹ فال ہے، ہم تو پہلے سے جو کنیکشنز ہیں انہیں گیس نہیں دے سکتے، تو پھر اتنے سی این جی پمپس بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ ہے مس مینجمنٹ، یہ ہے ہماری ناقص پالیسیاں. تو ہم نے اربوں خربوں روپے کا ایک جو پورے کا پورا ایک یونٹ تھا وہ ہم نے ناکام کر دیا، اور لوگ اربوں روپیہ خرچ کر کے، خربوں روپیہ خرچ کر کے ناکام ہو گئے، ان کے یونٹ بند ہیں. اب پاکستان میں سی این جی اسٹیشن بند پڑے ہیں. محترم ناظرین، ہماری حکومت کی یہ پالیسیاں ہوتی ہیں، کوئی ٹھوس پالیسی نہیں ہوتی، کوئی سوچ بچار نہیں ہوتی. ہماری بیوروکریسی جو ہے ان کے پاس اللہ کے فضل و کرم سے دماغ ہے ہی نہیں. اگر کسی کے پاس دماغ ہے تو وہ دماغ کو استعمال کرنا غیر مناسب خیال کرتے ہیں. تو محترم ناظرین، میں عرض کر رہا تھا کہ ابھی ساون کی آج 11 تاریخ ہے، ابھی تقریباً 1.5 سے 2.25 مہینے باقی ہیں. 2.25 مہینوں کے لیے ہمارے پاس کیا پلاننگ ہے؟ میں بار بار عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے شمالی پنجاب کی صورتحال وہ بھی آپ کے سامنے ہے. شمالی علاقہ جات جو ہیں لینڈ سلائیڈنگ ہو رہی ہے، راستے بند ہیں، تباہ کاریاں ہیں سیلاب کی. پچھلی دفعہ آپ نے دیکھا تھا کہ بحرین کے پل جو تھے وہ تباہ ہو گئے تھے. سوات ویلی جو ہے اس میں بڑے بڑے ہوٹل ریسٹورنٹ جو تھے وہ پانی میں بہہ گئے تھے. تو یہ مس مینجمنٹ تھی. اور دوسری طرف ہم دیکھیں تو جنوبی پنجاب جو ہے وہ سارے کا سارا ڈوبا ہوا تھا، اور مسلسل ہم 8-9 مہینے وہاں سے پانی کے نکاس کا کوئی بندوبست نہیں کر سکے. 8-9 مہینے کھیتوں میں، کھلیانوں میں، حتیٰ کہ بستیوں میں پانی کھڑا رہا. جب تک زمین نے پوری طرح اسے چوس نہیں لیا، پانی وہاں سے نہیں نکل سکا. محترم ناظرین، ہمارے پاس دنیا کا بہترین نہری سسٹم ہے، لیکن ہم نے یہ فیصلہ کر رکھا ہے کہ ہم نے اس سے استفادہ نہیں کرنا، ہم نے اس سے فائدہ حاصل نہیں کرنا. ہم نے نئے ڈیمز نہیں بنانے. نئے ڈیمز کے نام پر ہم نے سیاست ضرور کرنی ہے. کالا باغ ڈیم بن گیا تو فلاں صوبہ الگ ہو جائے گا، اگر فلاں ڈیم نہ بنا تو فلاں صوبہ الگ ہو جائے گا. ہم نے ڈیمز پر سیاست کی، یا ڈیمز پر ہم نے پیسے اکٹھے کیے. اور میں بار بار اس پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ ڈیمز کے نام پر تو ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان جناب ثاقب نثار صاحب بھی باز نہ رہے، انہوں نے بھی بے پناہ پیسے اکٹھے کیے. تو محترم ناظرین، وہ پیسے کہاں گئے، وہ پیسے کہاں خرچ ہوئے، کوئی حساب کتاب نہیں ہمارے پاس. عوام پاکستان میں واحد ایک بس انہیں یہ کہا جاتا ہے کہ طاقت کا سرچشمہ اصل میں عوام ہیں. عوام کی طاقت سے ہم اقتدار میں آتے ہیں، اور طاقت کا سرچشمہ عوام ہیں. یہ ایک ایسا نعرہ ہے جس کی وجہ سے بھولے بالے عوام جو ہیں وہ بے وقوف بنے ہوئے ہیں، اور پچھلے 75-76 سال سے بے وقوف بنے ہوئے ہیں. جمہوریت کے نام پر انہیں بے وقوف بنایا جاتا ہے. محترم ناظرین، کیا اس ملک میں کبھی انقلاب آ سکتا ہے؟ کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ اس ملک میں تبدیلی ہے؟ ووٹ کے ذریعے تبدیلی ہے؟ قطعی طور پر نہیں ہو سکتا. میں عرض کر رہا تھا کہ ہمارے ملک میں کوئی بھی پالیسی جو ہے ایک تو پائیدار نہیں ہے. ایک حکومت نے ایک پالیسی بنائی، 2-2.5 سال کے بعد اگر وہ حکومت قائم رہی، اتفاق سے قائم رہی. آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کو بھی 3.5 سال بعد ہٹا دیا گیا تھا. اگر کوئی حکومت اتفاق سے 5 سال مکمل کر لیتی ہے تو اس کی پالیسیز جو ہوتی ہیں وہ 5 سال کے بعد بھی برقرار نہیں رہ سکتی. آنے والی حکومت اس کی پالیسیز کو ختم کر دیتی ہے. آپ سی پیک دیکھیے، پوری قوم کا مستقبل اس سے جڑا ہوا ہے، لیکن ہم نے تو سی پیک کو بھی لگاتار کنٹینیو نہیں کیا. عمران خان صاحب کی حکومت نے اسے بھی تعطل کا شکار کر دیا تھا، سی پیک کو رول بیک کر دیا تھا، اسے روک دیا تھا. تو محترم ناظرین، یہ ہے ہمارے ملک کی پالیسیز، یہ ہے ہماری حکمت عملی. تو میں عرض کر رہا تھا کہ کیا ہمارے پاس یہ کوئی ہے ایسی حکمت عملی کہ 2024 میں جب ساون بھادو کی بارشیں آئیں گی تو کیا ہم ایسا ہو سکتا ہے؟ ویسے تو پانی کے آگے سارے بے بس ہیں. انڈیا میں اس سے بھی بدتر صورتحال ہے. سارے کا سارا دہلی ڈبا ہوا تھا. دہلی کی سڑکیں، اس کی گلیاں دریاؤں کا منظر پیش کر رہی تھی. وہاں بھی تباہ کاریاں ہوئیں. اور بھارت کے پاس آسان حل ہوتا ہے کہ اپنا پانی جو ہے وہ پاکستان کے دریاؤں میں چھوڑ دیا جائے. لیکن پاکستان کے پاس کیا حل ہوتا ہے کہ لوگوں کو اللہ کے رحم و کرم پر یا ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیا جائے. حکومت پھر صرف چندہ اکٹھا کرتی ہے، یا شہباز شریف صاحب جیسے شوباز قسم کے لوگ یہ مداری کرتے ہیں، اس پہ اپنی سیاست چمکاتے ہیں، جعلی آنسو، مگرمچھ کے آنسر ہوتے ہیں، اور ایسے کہتے ہیں میرا دل بڑا دکھا ہوا ہے، میں دن رات پریشان ہوں، میں سو نہیں سکتا، وغیرہ وغیرہ. تو محترم ناظرین، آج ایک طرف بارش سے، سیلاب سے تباہ کاریاں ہو رہی تھی، دوسری طرف محترم وزیر اعظم جناب شہباز شریف صاحب لیپ ٹاپ اور چیک تقسیم کر رہے تھے. اور میں اس درمیان ٹی وی کے سامنے بیٹھ کے یہ سوچ رہا تھا
کہ ہم کب تک ایسے بیوقوف بنے رہیں گے, کب تک ترقی کے ایسے کھوکھلے مظاہرے کرتے رہیں گے, کب تک خود کو یہ تسلی دیتے رہیں گے کہ ہم نے لیپ ٹاپ نوجوانوں کو دے دیا ہے, اب یہ یہاں سے اربوں خربوں ڈالر کما لیں گے, یہ ان کے لیے بہت بہترین روزگار ہے. میں آئی ٹی کا انکاری نہیں ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ اگر نوجوانوں کو لیپ ٹاپ دیے جاتے ہیں اس سے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے. لیکن محترم ناظرین, پاکستان کے بچوں کی جن کی ٹریننگ ہی یہ نہیں ہے کہ آئی ٹی کو کیسے استعمال کرنا ہے, آپ کا پڑوسی ملک بھارت وہ ٹیکنالوجی میں, آئی ٹی میں دنیا میں سب سے آگے ہے. میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں, وہ دنیا کا سب سے بڑا ٹیکنالوجی کا ماہر ملک ہے. وہاں بچوں کو آئی ٹی کا اسپیشلسٹ بنایا جاتا ہے, ایک ایک بچہ آئی ٹی کا اسپیشلسٹ ہے, انہیں پتا ہے کہ ہم نے اس ٹیکنالوجی کو کیسے استعمال کرنا ہے. پاکستان میں آپ لیپ ٹاپ تو دیتے ہیں لیکن آپ کے ادارے یہ بتانے سے آج بھی قاصر ہیں کہ اس لیپ ٹاپ کو استعمال کیسے کرنا ہے. پھر بچے اس پہ ویڈیوز دیکھتے ہیں, اس پہ ٹک ٹاک کی ویڈیوز دیکھتے ہیں. یہ ہم فضول کام اسے کرتے ہیں. جو آپ نے چیکس دیے ہیں, کیا ان بچوں کو آپ نے اپنے پیروں پر کھڑا کر دیا ہے؟ محترم ناظرین, بے نظیر انکم سپورٹ کے نام پر میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ ہم نے 460 ارب روپے رکھے. کیا ہم نے لوگوں کو صرف بیکاری پیدا کرنا ہے؟ ہم نے اپنی قوم کو بیکاری بنانا ہے؟ ہمارے پاس کوئی لمبی منصوبہ بندی نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو روزگار دے سکیں, ان کے پیروں پر کھڑا کیا جا سکے. آج آپ نے چیک تقسیم کیے, پہلی بات تو وزیر اعظم کو بتانا چاہیے کہ وہ کتنی رقم خرچ کی اور نوجوان اس کو کیسے اس سے اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکتے ہیں. محترم ناظرین, میں لیپ ٹاپ کے خلاف نہیں ہوں, نوجوانوں میں چیک تقسیم کرنے کے خلاف نہیں ہوں, لیکن میں اس پالیسی کے خلاف ہوں جو حکومت نے روا رکھی ہے. میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے قطعی طور پر خلاف نہیں ہوں, لیکن اس طریقہ کار کے خلاف ہوں. محترم ناظرین, میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارے ملک میں اگر صرف زکوٰۃ کا سسٹم درست کر دیا جائے تو لوگ اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکتے ہیں, لیکن ہم نے لوگوں کو 2-2, 3-3, 4-4, 5-5 ہزار روپے کی زکوٰۃ پہ لگایا ہوا ہے, ہم لوگوں کو پیروں پر نہیں کھڑا کر سکتے. تو محترم ناظرین, یہ جو ڈرامے بازیاں ہو رہی ہیں, یہ جو نمائشی قسم کی چیزیں ہیں, یہ قوموں کو پیروں پر کھڑا نہیں کر سکتی. محترم ناظرین, اگر آپ اس بات پر خوش ہیں کہ آپ کے وزیر اعظم لیپ ٹاپ تقسیم کر رہے ہیں, اگر آپ اس بات پر خوش ہیں کہ ہم نے پچھلی مرتبہ سے زیادہ 100 ارب روپے زیادہ رکھ دیے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پر, اگر اس بات پہ خوش ہیں تو آپ خوش رہیے. میں آپ کی خوشی کو بھنگ نہیں کرنا چاہتا, آپ مطمئن ہیں تو مطمئن رہیے, لیکن ایک لمحے کے لیے سوچئے گا کہ آپ 2024 کے بجٹ میں اگر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو 460 ارب کی بجائے 860 ارب روپے بھی کر دیتے ہیں تو کیا اس سے ملک میں ترقی اور خوشحالی آ سکتی ہے؟ خواتین اور نوجوان اپنے پیروں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں, کوئی خاندان اپنے پیروں پہ کھڑے ہو سکتے ہیں. مہنگائی اتنی ہو جائے گی, اس دفعہ اگر آپ 12,000 روپے دے رہے ہیں خاتون کو, اگلی دفعہ 24,000 دے دیں گے تو کیا مہنگائی کی شرح کے حساب سے وہ تو 12,000 ہی ہوں گے آج کے. تو محترم ناظرین, کیا قومیں ایسے ترقیاں کیا کرتی ہیں؟ کیا قومیں ایسے آگے بڑھتی ہیں؟ بنگلہ دیش کی مثال بار بار دے رہا ہوں, ہندوستان کی بار بار مثال دے رہا ہوں. چائنا ہم سے 1 سال بعد آزاد ہوتا ہے اور وہ دنیا کی بڑی معاشی اور ایٹمی بڑی پاور بن جاتا ہے, وہ دنیا کی سپر پاور بلکہ سپریم پاور بن جاتا ہے. محترم ناظرین, آج بھی ہم ہاتھ پلائے چائنا کے سامنے کھڑے ہیں, ہم سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہیں. دبئی آج سے صرف 35 سال پہلے دنیا سے دھکے کھاتے تھے, وہ قرضے مانگتے تھے. آج دبئی دنیا کی سب سے بڑی کمرشل ہب ہے, آج سب سے بڑا بزنس دبئی کر رہا ہے. اور حیرت کی بات ہے, دبئی کے پاس پاکستان سے آدھے وسائل بھی نہیں, ان کے پاس ایک سمندر ہے اور ایک چھوٹا سا صحرا ہے. آپ کے پاس سمندر بھی ہے, آپ کے پاس صحرا ہے, آپ کے پاس میدان ہے, آپ کے پاس دنیا کی سب سے بلند چوٹیاں ہیں, دنیا کا سب سے خوبصورت سینریز جو ہیں وہ آپ کے پاس ہیں. آپ نے ان سے کیا استفادہ کیا؟ محترم ناظرین, یہ ہے آپ کی پالیسیز, آپ کے وزیر اعظم کی پالیسیز کہ ہم نے لوگوں کو اس آرے لگا کے رکھنا ہے کہ ہم لیپ ٹاپ تقسیم کر رہے ہیں, ہم نوجوانوں میں چیک تقسیم کر رہے ہیں, ہم خواتین میں مفت آٹا تقسیم کر رہے ہیں. سارے کا سارا میڈیا رمضان المبارک میں مفت آٹا تقسیم دکھا رہا تھا اور ہر روز ایک دن میں درجنوں اموات بھی ہوئی ہیں, 12 14 لوگ ایک گھنٹے میں لقمہ اجل بنے ہیں. تو ہم آج بھی مفت آٹا تقسیم کر رہے ہیں. محترم ناظرین, میں نے پہلے بھی کہا تھا, جب لوگ 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر کشمیر بنے گا پاکستان کا نعرہ لگا رہے تھے, اور اس وقت میں نے پروگرام میں کہا تھا کہ کشمیری اگر آج ہی پاکستان کا حصہ بن جاتے ہیں, مقبوضہ کشمیر کے لوگ, تو وہ بیچارے جو 32,000 روپے کی 70 خرید رہے ہیں وہ 2.25 لاکھ کی خریدیں گے. وہ بیچارے 10 لاکھ روپے کے مقروض ہو جائیں گے. انہیں پتہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ قرضہ
उन पर किस मद में चढ़ गया है। मोहतरम नाज़रीन, वो 50 रुपए बिजली का यूनिट देने के पाबंद होंगे। ये होगा उन कश्मीरियों के साथ। मोहतरम नाज़रीन, जब तक हम अपनी पॉलिसीज में तसलसल नहीं लाते, और पहली बात पॉलिसीज बनाते नहीं हैं, और वो पॉलिसीज नौजवानों में लैपटॉप तकसीम करना नहीं होंगी, वो नौजवानों में चेक तकसीम करना नहीं होंगी कि आप उन्हें वज़ाइफ दें, उनको इस बात पे लगा दें कि आप भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का दूसरा नाम है वज़ाइफ लें आप, और मुफ्त तालीम हासिल करें, और उसके बाद फिर कश्ती में बैठ के आप यूनान चले जाएं और वहां से इटली चले जाएं। नहीं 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 नाज़रीन, जब तक आप मुस्तकिल पॉलिसीज नहीं बनाते, आप नौजवानों का फ्यूचर महफूज नहीं कर देते पाकिस्तान में, लोगों को पता हो कि जो हमने घर बना लिया है अब ये महफूज रहेगा, जो हमने बिजनेस शुरू कर लिया वो महफूज रहेगा, ये कुदरती आफात से भी और हुकूमती आफात से भी महफूज रहेगा। मोहतरम नाज़रीन, उस वक्त तक पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता, कौम अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो सकती। मोहतरम नाज़रीन, ये बातें तो बड़ी दूर की कर रहा हूं, आप तो भी ये सोचिए कि अगले 15 दिन जो बारिशें होंगी, उसके बाद आपने पाकिस्तान के अपने भाइयों को कैसे बहाल करना है। एक दफा फिर जमात दावा, जमात इस्लामी जैसे शोबे जो हैं, अदारतुल मुस्तफ़ा जैसे लोग वो मुतहरिक होंगे, लोगों तक राशन पहुंचाएंगे, उन तक खैमे पहुंचाएंगे, उन तक उठने बैठने सोने के इंतजामात किए जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, फिर अगले साल का हम इंतजार करेंगे, और एक दफ़ा फिर हम चंदा इकट्ठे कर रहे होंगे, एक दफ़ा फिर हम रज़ाइयाँ इकट्ठी कर रहे होंगे, एक दफ़ा फिर हम खाने पीने की अशिया इकट्ठी कर रहे होंगे। तो क्या मुल्क और कौम ऐसे तरक्की कर सकते हैं? इस पर ज़रूर सोचिएगा। मैं हर रोज़ आपको जो जोड़ने आता हूँ, आपको जगाने आता हूँ। मेरी बातें आपको बहुत बुरी भी लगती होंगी, लेकिन अगर आपके पास 2 मिनट हों तो आज इस पे सोचिएगा ज़रूर। वो कौमें जो मांगे की मछली खाती हैं, वो सिर्फ मांग कर खा सकती हैं, और जब तक सखी सलामत रहें तब तक खा सकती हैं, लेकिन वो लोग जो मछली पकड़ना सीख लेते हैं वो हर रोज मछली खा सकते हैं। तो जरा सोचिएगा जरूर कि हम मांग कर कब तक मछली खाते रहेंगे, हम मछली पकड़ना सीख क्यों नहीं लेते। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।